भारत किसी भी तरह चाइना के उस तरह नजदीक ना हो पाए जिसका हमें नुकसान पहुंचे। चीन और रशिया की जानिब से मुश्तरका तौर के ऊपर एक ऐसी ऑफर, एक ऐसी पेशकश की गई है भारत को कि अगर खत्ते में हम चाहते हैं, हम लोग दुनिया में हम चाहते हैं, जैसे फील्ड मार्शल साहब का तो पैगाम ही है ना कि सबको मोहब्बत से और एक दूसरे से मिलजुल कर रहना चाहिए। मैं असीम मुनीर के इस बयान को एक कन्फेशन के रूप में मैं मानता हूं, देखता हूं कि अगर दो देश एक साथ आजाद हुए और एक देश ने कड़ी मेहनत, सही नीतियों और दूरदृष्टि से फेरारी जैसी अर्थव्यवस्था बनाई और दूसरा अभी भी डंपर की स्थिति में है, यह उनकी अपनी नाकामी है। हमारी एजुकेशन इतनी लो है एंड आवर पीपल डोंट हैव एक्सेस, पीपल डोंट अंडरस्टैंड, हमारे पास वो कैपिटल नहीं है। देखें हमारे पढ़े लिखे बच्चे जो हैं दे डोंट गेट अ जॉब इन पाकिस्तान। चीन और रशिया की जानिब से मुश्तरका तौर के ऊपर एक ऐसी ऑफर, एक ऐसी पेशकश की गई है भारत को, जो आप ये कह सकते हैं कि एक अच्छा मौका है कि भारत अगर इसे अवेल कर ले तो किसी हद तक उन तमाम खिफत का, हजीमत का वो अजाला कर सकता है। हेलो दोस्तों, नमस्कार। रानी जंपी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों अमेरिकी टैरिफ के जवाब में रूस, भारत, चीन के एक साथ आने पर भिखारी पाकिस्तान का दर्द छलका है। भारत से नजदीकी बढ़ा रहे चीन को देख भिखारी पाकिस्तान लाइव टीवी पर रोता नजर आया है। पाकिस्तानी मीडिया का कहना है कि हमें किसी भी कीमत पर चीन को भारत के पाले में जाने से रोकना होगा। वहीं भारत रूस पहले ही इतने गहरे दोस्त हैं और अब चीन ने भी भारत की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ा दिया है। इससे अमेरिका के साथ पाकिस्तान की रातों की नींद उड़ गई है। दोस्तों आइए देखते हैं भारत, रूस और चीन की बढ़ती नजदीकी पर रोते पाक मीडिया की एक और वीडियो। पाकिस्तान में तो हम ये कह रहे हैं कि फॉर एग्जांपल ट्रम्प कहता है कि हम तेल की कंपनियां भेज रहे हैं। तो मामला कुछ यूं है कि दुनिया के अंदर उतार चढ़ाव, खारजा पॉलिसी के अंदर तब्दीली, पॉलिसी के ऊपर नजरसानी करना, ये कोई गैर मामूली बात नहीं है, मगर जो कुछ भारत के साथ हुआ है यकीनन वही गैर मामूली है। हम बात करेंगे चीन के वजीर खारजा की जानिब से जो दौरा किया गया 3 साल के बाद भारत का, इसके अंदर क्या कुछ हुआ है ये जानना पहले बहुत ज़रूरी है। इसके अंदर जो मुआहदे अब निकल कर सामने आ रहे हैं उससे आप अंदाज़ा लगाइए कि चीन किस हद तक भारत के साथ जाना चाहता है। इसके अंदर पहले पॉइंट के ऊपर बात की गई कि बॉर्डर मैनेजमेंट, सरहदी तनाज़ात हल करने के हवाले से 2 नई कमेटियाँ बन चुकी हैं। फ़्लाइट्स और वीज़ा बरह रास्त परवाज़ें दोबारा शुरू होंगी। तलबा, बिजनेसमैन और सियाहों के लिए वीज़ा आसान बनाया जाएगा। तीसरा, मजहबी जो टूरिस्ट के लिए, सियाहत के लिए है कि 3 जो यात्रा के लिए भारतीय ज़ायरीन को दोबारा बड़ी तादाद में मानसरूर और कैलाश जाने की इजाज़त दी जाएगी। नंबर 4 जो पॉइंट है वो बॉर्डर ट्रेड है। 3 अहम बॉर्डर पास जो दोबारा खोले गए हैं, ये पहले बंद थे, अब इन्हें दोबारा खोलने का फैसला किया गया है। 5वें नंबर पे जो इत्तफाक हुआ है वो ये है कि इन्वेस्टमेंट और ट्रेड दोनों ममालिक रुकावटें कम करके तिजारत का बैलेंस बेहतर करेंगे। एक और छठी ऑफर भी है जिसका जिक्र मैं रूस वाले जब खबर आपके सामने रखूंगा उसके साथ रखूंगा, क्योंकि वो दोनों एक जैसी खबरें। तो ये बात हुई चीन के वजीर खारजा ने जब भारत के वजीर आज़म नरेंद्र मोदी के साथ मुलाकात की, उस दौरान ये आपको तमाम जो मुआहदे एग्रीमेंट हुए, और उसी वक्त चीन के वजीर खारजा की जानिब से जो भारत के वजीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात की गई, उसी वक्त ही एक ऑफर रखी गई है चीन के वजीर खारजा ने अपना। और ये याद रखिए कि चीन के जो वजीर खारजा है वो फ़कत वजीर खारजा ही नहीं है, बल्कि वो चीन के सदर शी जिनपिंग के अहम सियासी मामलात के ऊपर या तनाज़ात को हल करने के हवाले से उनके एक खसूसी मुशीर भी हैं। तो उन्होंने भारत के वजीर आज़म को एक पेशकश भी की। अब आगे चलिए बात हम ये कर लेते हैं कि भारत के वजीर खारजा जयशंकर वो 3 रोज़ा दौरे पर मॉस्को चले गए। वहाँ पर रशिया की जानिब से 3 बड़ी ऑफर्स रखी गई हैं। अब थोड़ा सी चीज़ों को रिकैप कर लें कि भारत के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर एक ऐसे टाइम पर गए हैं रशिया में जहां पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बार बार भारत के ऊपर टैरिफ तो आयद कर ही रहे हैं, मगर दूसरी साइड के ऊपर वो ये भी कह रहे हैं कि भाई रशिया यूक्रेन की जंग के दौरान जो रशिया की ऑयल सनत है, इंडस्ट्री है, अगर इसे नुकसान नहीं हुआ तो इसकी बहुत बड़ी वजह भारत है कि भारत बहुत बड़ी मकदार के अंदर रशिया का ऑयल लेता है। ना सिर्फ वो खुद लेता है बल्कि उसको दोबारा रिफाइन करके दीगर ममालिक को सेल भी करता है। इससे वो अपनी मईशत को भी ठीक कर रहा है और इससे वो रशिया की सनत को भी सहारा दे रहा है। तो ऐसा तो नहीं चलेगा, एक तरफ हमारा वो तस्वीराती पार्टनर है मगर दूसरी साइड के पर वो रशिया को मजबूत करता हुआ भी नजर आ रहा है। फिर मैं आज ही पढ़ रहा था अमेरिका के जो ट्रेड एडवाइज़र हैं उनकी जानिब से भी सख्त तंबीह की गई भारत को कि भारत के साथ हमारे ताल्लुकात अब नॉर्मल नहीं हो सकते, क्योंकि भारत ने हमें दगा दिया है और भारत ने रशिया की इकोनॉमी को
معیشت کو اس کے مشکل وقت کے اوپر مضبوط کیا ہے. یہ ایسا ایک ماحول بن رہا ہے اور اس ماحول کے اندر بھارت کے جو وزیر خارجہ ہیں وہ ماسکو گئے. ایک وقتی طور کے پر وقفہ آیا تھا کہ بھارت نے رشیا سے آئل لینا بند کر دیا تھا، مگر اب وہ دوبارہ سے بحال ہو گیا. رشیا نے 3 آفرز کی ہیں، وہ 3 آفرز میں رکھتا ہوں، پھر اس کے ساتھ ہی چین کی آفر بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. اب اس کے اندر جو آفر کی گئی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ روس نے بھارت کو 3 اہم پیغامات دیے ہیں. نمبر 1 پہلے پہ کیا ہے؟ اگر بھارت امریکی مارکیٹ کھو دیتا ہے تو روس بھارتی مصنوعات خریدنے کو تیار ہے. نمبر 1 پوائنٹ. دوسرا کیا پیغام دیا ہے؟ تیل کی رعایتی تجارت تقریباً 5% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ جاری رہے گی. یعنی اس کے اندر پہلی خبریں چلی تھیں کہ رشیا نے جو ڈسکاؤنٹ دے رہا تھا بھارت کو وہ ریورس کر لیا ہے، لیکن رشیا نے کہا کہ یہ جاری رہے گی، 5% جو ہم آپ کو ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں وہ جاری رہے گا. نمبر 3 کیا ہے؟ دفاعی تعاون بڑھے گا، خاص طور پر سخوئی طیاروں کے انجن بھارت میں تیار کرنے کا منصوبہ یہ بھی شامل ہے. یہ بھی رشیا کی جانب سے بھارت کو پیغام دیا گیا. ساتھ ہی صدر پوٹن کے ممکنہ دورہ بھارت پر بھی کام شروع کر دیا گیا ہے جو 2025 کے آخر تک متوقع ہے. یہ بھارت کے جو وزیر خارجہ ہیں جے شنکر، انہیں 3 پیغامات رشیا پہنچتے ہی رشیا کی جانب سے دے دیے گئے. اب چین نے بھی پیغام دیا. چین نے بھارت کو یہ کہا ہے کہ اگر آپ مغربی ممالک، اگر آپ امریکہ اور چین کے مابین ایک توازن آپ قائم کر لیں گے نا، یہ جو آپ ہمیں اپنا دشمن سمجھ بیٹھتے ہیں پھر آپ ہمیں دیکھ کے اپنی تیاریاں بھی شروع کرتے ہیں، تو اگر آپ ان چیزوں کے معاملے کے اوپر بیلنس رکھ لیں گے نا تو ہم آپ کو یہ اشور کرتے ہیں، ہم آپ کو یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ جو ایک بہت بڑی صنعت آپ کی امریکہ کے اندر ہے یا پھر آپ امریکہ کو مصنوعات دیتے ہیں، وہ تمام چیزیں ان تمام چیزوں کی جو مارکیٹ کی ایکسس ہے وہ ہم آپ کو آپ کے ملک میں، اپنے ملک میں دینے کے لیے تیار ہیں. یعنی چائنا انہیں خوش آمدید کہے گا اور ظاہر ہے بدلے میں چائنا تو ایک بہت بڑا حصہ بھارت کے اندر پروڈکٹس کی صورت میں، مصنوعات کی صورت میں بھیج ہی رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دفاعی تعاون بھی بڑھے گا دونوں ممالک کے مابین. دفاعی تعاون بھی بڑھے گا دونوں ممالک کے مابین، یہ بھی چین کی جانب سے کہا گیا. اچھا، اس میں ایک اور چیز مکس کرنے والی نہیں ہے کہ بھارت کے ساتھ تعلقات اگر اچھے ہوئے چین کے تو کیا پاکستان کے ساتھ متنازع ہوں گے؟ نہیں. لیکن اس کے باوجود چونکہ چین کی پالیسی یہ ہے کہ وہ تنازعات نہیں چاہتا ہے بلکہ وہ تجارت چاہتا ہے، تو اسی لیے چین کی طرف سے اور روس کی طرف سے ایک مشترکہ طور کے پر امریکہ کو بھارت کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ اگر وہ آپ کے اوپر ٹیرف لگا رہے ہیں، اگر وہ آپ کی پروڈکٹس کے اوپر پابندیاں لگا رہے ہیں تو رشیا کی مارکیٹ آپ کے لیے اوپن ہے، چائنا کی مارکیٹ آپ کے لیے اوپن ہے. آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ اب آپ نے کہاں جانا ہے. تو اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ فیصلہ ایک بار پھر بھارت نے کرنا ہے، بھارت کی خارجہ پالیسی نے کرنا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت کیا انتخاب کرتا ہے، دوبارہ سے امریکہ مغربی ممالک کا انتخاب کرتا ہے یا پھر رشیا اور چائنا کا مکمل طور کے اوپر انتخاب کرتا ہے. پاکستان میں تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ فار ایگزامپل ٹرمپ کہتا ہے کہ ہم تیل کی کمپنیاں بھیج رہے ہیں، ہم کاپر میں وہاں پہ جو ہے وہ انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں، کرپٹو میں وہ انٹرسٹڈ ہیں یہاں پہ کام کرنے میں. تو آپ کو یہ لگتا نہیں ہے یہ سبسٹینس ہے یا دس از سم تھنگ جو پاکستان جیسا ملک اس کے لیے یہ امپورٹنٹ ہوگا؟ So symbolically this is really important کہ یو ایس کی فورن پالیسی میں پاکستان کو امپورٹنس مل رہی ہے. کاؤنٹر ٹیررزم میں کچھ جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اس کو اپریشیٹ بھی کیا تھا پاکستان کی ایفرٹس کو ان کاؤنٹر ٹیررزم میں. لیکن اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ ریزروس فائنڈ ہوتے بھی ہیں کہ نہیں. لائک کمپنیز آتی ہیں انویسٹ کریں گی، سو وی اسٹل ہیو ٹو سی کہ پریکٹیکل امپلیکیشنس اس کی کیا ہوتی ہے. لیکن سمبولک لیول پہ اٹس ریئلی گڈ کہ ہمیں پاکستان کو امپورٹنس مل رہی ہے ان امریکن فورن پالیسی میں، جو کہ انڈیا آف کورس از ناٹ ہیپی اباؤٹ دیٹ. اور دس از ون آف دا ریزنس کہ جو انڈیا اور یو ایس کے جو تعلقات ہیں اس میں ایک تناؤ ہمیں نظر آ رہا ہے. دیٹ از ون آف دا ریزن کہ انڈیا کو یہ کمپلین ہے کہ ٹرمپ از ناٹ سینسٹیو ٹو جو ہے انڈیا کے نیشنل انٹرسٹ ہیں. سو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کمپنیز آئیں گی، ریزروس فائنڈ کریں گی، اگر اس میں کوئی سبسٹینس ہوتا ہے تو دین اٹ ول بی ریئلی گڈ کہ یہ ایک سگنیفیکینٹ ڈیولپمنٹ ہوگی ان یو ایس امریکہ ریلیشنس. کیونکہ ابھی تک اکنامک لیول پہ اتنی زیادہ ڈیولپمنٹ نہیں تھی، کاؤنٹر ٹیررزم پہ ہی زیادہ ڈیولپمنٹ تھی. لیکن اب اگر اکنامک لیول پہ بھی اس کو اگر ہمیں کوئی ایک سگنیفیکینٹ ڈیولپمنٹ ملتی ہے تو دیٹ وڈ بی ریئلی گڈ فار بوتھ کنٹریز ریلیشنس.